सऊदी अरब और इमारात पाकिस्तान में SIFC के जरिए सरमायाकारी करेंगे। इमारात ने पाकिस्तान में $10 अरब सरमायाकारी का ऐलान किया। सऊदी वली अहद सरमायाकारी के लिए मुकम्मल तैयार है। तैयारी हमारी तरफ से होनी है, उनकी तरफ से कोई देर नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का SIFC इजलास से खिताब। कहा, मैंने अबू ज़हबी में कहा हमें इमदाद नहीं सरमायाकारी चाहिए। कशकोल तोड़ दिया। तिजारत को तरजीह दे रही हैं। वक्त आ गया है, पाकिस्तान अपना खोया हुआ मुकाम हासिल करेगा। मजीद कहा, SIFC में सिर्फ फौजी अफसरान नहीं, वज़रा और वज़ीर आज़म भी शामिल हैं। SIFC की कामयाबी ने नाक़दीन के मुंह बंद करवा दिए। साथ देने पर KP समेत सूबाई क़यादत के मशकूर हैं। FBR की डिजिटलाइजेशन के लिए गैर मुल्की फर्म की खिदमत हासिल करनी। इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, चारों वज़राए आला और दीगर हुकाम की भी शिरकत। SIFC का निष्कारी का अमल बरवक्त मुकम्मल करने पर जोर। खसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की एपेक्स कमेटी का वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत 10वां इजलास हुआ। एलामिया के मुताबिक कमेटी ने सरमायाकारी के माहौल को बेहतर बनाने के अज़्म का इआदा किया। अब तक की पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार किया। अहदाफ के मुकम्मल हुसूल में वफाकी वज़ारतों, सूबाई हुकूमतों और मुतालिका महकमों के किरदार को सराहा गया। दोस्त मुल्कों की सरमायाकारी में इजाफे को सराहा। आर्मी चीफ ने मुल्क की खुशहाली और अवामी फलाह के लिए हुकूमती इक़दामात में फौज के पुख्ता अज़्म की यकीन दहानी कराई। SIFC से ज्यादा काम मैं खुद कर सकता हूँ। इजलास में ना भी बुलाते थे, बतौर सूबा कोई फर्क नहीं पड़ना था। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर के इजलास के बाद गुफ्तगू। कहा, SIFC के तहत जो काम होंगे उनके लिए भी हाजिर हूँ। फाटा और पाटा पर टैक्स लगाने की मुखालफत की। उन्होंने इत्तफाक किया कि बजट में टैक्स शामिल नहीं करेंगे। अवाम और स्टेक होल्डर्स की मुशावरत के बगैर कोई टैक्स कबूल नहीं। सूबे के अवाम को रिलीफ देने के लिए हर हद तक जाऊंगा। अवाम ने इसलिए मैंडेट दिया ताकि उनके हकूक की जंग लड़े। पंजाब हुकूमत बार बार अपनी हद क्रॉस कर रही है। पंजाब हुकूमत का काम नहीं कि अपनी काबीना में किसी पर कार्रवाई करके एजेंडा डाले। ऐसे तो हम भी अपनी काबीना में एजेंडा डाल सकते हैं। पंजाब हुकूमत का रवैया जमहूरी नहीं है। SIFC इजलास में आर्मी चीफ से 2 बार बात हुई, लेकिन बानी PTI से मुतालिक कोई बात करने का माहौल नहीं था। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं, बानी PTI का मामला पहले नंबर पर है। इस मामले पर बातचीत अलग से शुरू है। जब वैसे ही बात करने का मौका मिल रहा है तो ऐसी जगह बात करने की जरूरत नहीं जहां मौका ना मिला और ना माहौल था। बानी PTI मुल्क की खातिर सबसे मुज़ाकरात करने का कह चुके। उनसे कोई भी मिल सकता है। मई और जून अच्छे महीने हैं, कुछ ना कुछ फैसले आएंगे। मेरे भाई अली में मुआशी इस्तेहकाम, तरक्की और मसाइल के हल के लिए SIFC लाइफ लाइन्स हैं। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की SIFC इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मेरे भाई अली अमीन गंडापुर ने भी मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। उन्होंने कहा, हम SIFC से बाहर नहीं हैं, SIFC पर एतमाद का इजहार करते हैं। आज के इजलास पे इत्तेहाद का मैसेज गया कि वफाक और इकाइयाँ एक पेज पर हैं। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह कर दिया कि हमें माली इमदाद नहीं चाहिए, हमारा सारा फोकस सरमायाकारी और तिजारत पर होगा। UAE की $10 अरब की सरमायाकारी में आर्मी चीफ की बड़ी काविश है। मजीद कहा, सरमायाकारी पर समझौते का सवाल ही पैदा नहीं होता। गैर मुल्की सरमायाकारी पाकिस्तान के मुफाद में है। दोस्त ममालिक ने हमेशा पाकिस्तान के मुफाद को सामने रखा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इंसदाद स्मगलिंग के हवाले से सिविल आर्म फोर्सेज की कारकर्दगी बारे इजलास। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की खुसूसी शिरकत। वज़ीर आज़म का स्मगलिंग में कमी लाने के हवाले से कानून नाफिज करने वाले इदारों को खराज तहसीन। कहते हैं, मुल्क की तारीख में पहली बार स्मगलिंग में खातिर ख्वाह कमी देखने में आई है। आपकी कोशिशों से मुल्क की खजाने को अरबों रुपए का फायदा हो रहा है। कौमी क्रिकेट टीम की नायब कप्तानी से इनकार। PCB ने नायब कप्तानी की पेशकश की तरदीद कर दी। कहा, बोर्ड ने वर्ल्ड कप में किसी को नायब कप्तान बनाने का फैसला नहीं किया। किसी को नायब कप्तान बनाना होता तो स्क्वाड के साथ ही ऐलान कर दिया होता। बाबर आजम कौमी टीम के बाख्तियार कप्तान हैं। चौधरी परवेज इलाही 2 हफ्ते बाद पार्टी की क़यादत करेंगे। PTI के तर्जुमान रऊफ हसन की एक न्यूज़ प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन विद जामी में गुफ्तगू। कहा, चौधरी परवेज इलाही और साबिक सदर आरिफ अलवी पार्टी में एक्टिव हैं। अगर राना सनाउल्लाह उनके पास आते हैं तो ये एहसास की बात होगी। फजलुर रहमान जल्द हुकूमत के खिलाफ इत्तेहाद में शामिल होंगे।
زبردستی بجلی بحال کرانے پر پیسکو کی مقدمے کی درخواست۔ پیسکو کی درخواست میں کہا گیا کہ اتحاد کونسل کے ایم پی اے فضل الہی کے ساتھ 500 افراد چمکنی سب ڈویژن میں داخل ہوئے۔ 6 فیڈرز کی بجلی زبردستی بحال کی گئی۔ صبح 10 بجے سے دوپہر 1 بجے تک بجلی فراہمی جاری رکھی گئی۔ 3 گھنٹے میں 70,000 یونٹ بجلی خرچ ہونے سے 36 لاکھ کا نقصان ہوا۔ ترجمان پیسکو نے مزید کہا کہ زبردستی چالو کرائے گئے فیڈرز پر لائن لاسز 80% سے زائد ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما عامر مغل جیل سے رہائی کے بعد سینٹرل سیکریٹریٹ پہنچ گئے۔ کارکنوں نے استقبال کیا۔ تحریک انصاف کا پارٹی سیکریٹریٹ سیل کرنے کے خلاف عدالت سے رجوع۔ سی ڈی اے کے اقدام کے خلاف ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ مرکزی سیکریٹریٹ سیل کرنے کا حکم نامہ قلم دینے کی درخواست کی۔ قومی اسمبلی کے قائمہ کمیٹیوں کی تشکیل۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں معاملات طے۔ کمیٹیوں میں ارکان کی شمولیت کے حوالے سے اتفاق رائے ہو گیا۔ دونوں جماعتوں کی عددی تناسب سے ارکان کمیٹیوں میں شامل ہوں گے۔ ہر کمیٹی میں نون لیگ کے 4 اور پیپلز پارٹی کے 3 ارکان شامل کرنے کی تجویز۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان بات چیت جاری۔ اپوزیشن نے تاحال قائمہ کمیٹیوں کے لیے نام نہیں دیے۔ پاکستان کے مختلف معاشی اشاریوں پر آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک میں تضاد۔ آئی ایم ایف کے رواں مالی سال مہنگائی کی شرح 24.8% رہنے کی پیشن گوئی۔ ورلڈ بینک کے مطابق پاکستان میں رواں سال مہنگائی کی شرح 26% رہے گی۔ آئی ایم ایف کے مطابق پاکستان میں آئندہ سال مہنگائی کی شرح 12.7% تک جائے گی۔ ورلڈ بینک کے آئندہ مالی سال مہنگائی کی شرح 15% رہنے کی پیش گوئی۔ چینی اور غیر ملکی شہریوں کی فول پروف سیکیورٹی کا پلان۔ چلاس میں سیف سٹی پروجیکٹ لگانے کی تیاریاں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے جامع پلان طلب کر لیا۔ خصوصی کمیٹی تشکیل۔ وزیر داخلہ کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ 15 روز میں حتمی سفارشات پیش کرنے کا حکم۔ محسن نقوی نے کہا چلاس میں اسلام آباد اور لاہور کی طرف جدید سیف سٹی قائم ہوگا۔ سیف سٹی پروجیکٹ سے علاقے کی سیکیورٹی یقینی بنائی جا سکے گی۔ دفتر خارجہ کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ یونان میں گرفتار پاکستانی ایتھلیٹ مونا خان کو جیل سے رہا کر دیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ہمارے مشن کی مداخلت پر مونا خان کو رہا کیا گیا۔ پاکستانی سفارت خانے کے حکام نے مونا خان سے جیل میں ملاقات کی تھی۔ دفتر خارجہ نے معاملہ یونانی حکام سے اٹھایا تھا۔ مونا خان کو پاکستانی پرچم لہرانے کی کوشش میں گرفتار کیا گیا تھا۔ کرغزستان سے مزید طلباء و طالبات کی وطن واپسی۔ پی آئی اے کی پرواز 171 طلباء کو لے کر کراچی پہنچ گئی۔ گورنر کامران ٹسوری نے طالب علموں کا استقبال کیا۔ شرجیل انعام میمن، ناصر حسین شاہ اور دیگر موجود تھے۔ سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں سندھ حکومت کے اخراجات پر چوتھی چارٹرڈ فلائٹ طلباء کو کرغزستان سے واپس لائی۔ ہر مسئلے کے حل کے لیے پیپلز پارٹی کی ہمیشہ کوشش رہی ہے۔ ایک اور چارٹرڈ فلائٹ طلباء کو لے کر آئے گی۔ دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی سے اجازت کا قانون وفاقی شرعی عدالت میں چیلنج۔ درخواست میں وزارت قانون، اسلامی نظریاتی کونسل سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی سے اجازت کا قانون خلاف اسلام ہے۔ آئین کے مطابق اسلامی اصولوں کے خلاف کوئی قانون نہیں بن سکتا۔ ملک میں 35 سال سے بڑی عمر کی 1 کروڑ خواتین شادی کی منتظر ہیں۔ اور پاکستانی اور انگلش ویمن کرکٹرز کی تقریب میں شرکت۔ سمرسیٹ کاؤنٹی گراؤنڈ ٹاؤن میں تقریب میں لڑکوں اور لڑکیوں نے بھی شرکت کی۔ دونوں ملکوں کی خواتین کرکٹرز نے بچوں کے ساتھ اپنے تجربات شیئر کیے۔ پاکستان اور انگلینڈ کی ویمن ٹیموں میں سیریز کا دوسرا ون ڈے آج کھیلا جائے گا۔ انگلینڈ کو 1-0 کی برتری حاصل ہے۔